बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद मुनीर कुरैशी मदनी हूँ। प्यारे नाज़रीन, आज मैं आपके साथ एक हकीकी वाक़या शेयर करना चाहता हूँ। ख़ास तौर पर नौजवान लड़कों और लड़कियों के लिए ज़िंदगी में बाज़ औक़ात ऐसे मसाइल आते हैं जो कि हमें मायूस और बेबस महसूस कराते हैं, लेकिन इन हालात में हमें कभी भी उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए और ख़ुदकशी जैसे इंतहाई कदम का सोचना भी नहीं चाहिए, बल्कि हमेशा अल्लाह अज़्ज़ व जल पर भरोसा रखना चाहिए। चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, अल्लाह की मदद हमेशा करीब होती है और अल्लाह अज़्ज़ व जल ऐसी जगह से हल फराहम करता है जहाँ से हम सोच भी नहीं सकते। आज का जो वाक़या मैं पेश कर रहा हूँ, ये एक खूबसूरत खुशहाल नौजवान का वाक़या है जिसके वालिदैन इसकी शादी के लिए फ़िक्रमंद थे। इसके लिए कई रिश्ते आए और बहुत गौर व फिक्र के बाद इसके ख़ानदान ने इसकी मंगनी इसके गज़न से तय कर दी। उसके बाद एक शानदार तकरीब मुनक्कद की गई जिसमें दोनों ख़ानदानों के अफराद और बहुत सारे मेहमान शामिल थे। लेकिन एक साल के अरसे में दोनों ख़ानदानों के दरमियान कुछ गलतफहमियाँ और इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए। ताल्लुकात इस हद तक ख़राब हो गए कि ये मंगनी ख़त्म करना पड़ी, जिससे दोनों ख़ानदानों को शदीद सदमा पहुँचा। कुछ अरसे के बाद नौजवान के वालिदैन ने दोबारा उसके लिए मुनासिब रिश्ते की तलाश शुरू की। आखिरकार एक खुश इखलाक, खूबसूरत और मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान की लड़की से उसकी मंगनी तय पा गई। दोनों ख़ानदानों ने मुलाकात की। लड़का और लड़की दोनों इस रिश्ते पर रज़ामंद हो गए। 3 माह के बाद एक शानदार तकरीब में निकाह और शादी अंजाम पाई। निकाह के बाद दुल्हन की रुखसती हुई और जोड़े को एक खूबसूरत सजाया गया कमरा दिया गया। सब कुछ बहुत शानदार लग रहा था, लेकिन जब वो अज़दवाजी ताल्लुक़ करने के करीब आया तो दूल्हा जो है वो नाकाम रहा और वो शदीद सदमे में था और इंतहाई शर्मिंदगी भी महसूस कर रहा था। इब्तिदाई तौर पर उसने सोचा कि शायद शादी की तकरीबात की थकन की वजह से वो ऐसा महसूस कर रहा है। उसने अपनी दुल्हन को यकीन दिलाया कि वो जल्द ठीक हो जाएगा। 3 हफ्तों में बदल गए, लेकिन मसला जूं का तूं रहा। दूल्हा शदीद परेशानी में मुब्तला हो गया और यहाँ तक उसने अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने के बारे में भी सोचना शुरू कर दिया। वो अपनी बीवी का सामना नहीं कर सकता था क्योंकि वो ख़ुद को बेहद शर्मिंदगी महसूस कर रहा था। लेकिन
اس کی بیوی ایک وفادار اور سمجھدار عورت تھی. اس نے یہ مسئلہ کسی سے بھی، حتیٰ کہ اپنی ماں سے بھی ذکر نہیں کیا. ایک دن کسی نے اس دولہا کو میرے بارے میں بھی بتایا. جب وہ میرے پاس آیا تو وہ شدید مایوسی کا شکار تھا اور کسی حل کی تلاش میں تھا. میں نے اس کا نام اور اس کی ماں کا نام لیا اور مکمل روحانی جائزہ مراقبہ کیا. اس عمل کے ذریعے میں نے دریافت کیا کہ اس پر شدید جادو کیا گیا تھا، جو کہ اس کے حسد کرنے والے رشتہ داروں نے کیا تھا. اس جادو کا مقصد اسے مکمل طور پر نامرد بنانا تھا تاکہ وہ ذلیل ہو اور اس کی شادی ناکام ہو جائے. جب میں نے جادو کی موجودگی کا پتہ چلا لیا تو میں نے فوری طور پر اس کا علاج شروع کیا. میں نے سورہ فاتحہ شریف 41 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھ کے اس پر دم کیا اور پانی کی ایک بوتل بھی اسے دی، اور ساتھ ہی سورہ فیل کی تلاوت سے اس جادو کا رنگا توڑ دیا الحمدللہ. اور میں نے اسے ایک خاص تعویذ دیا اور ہدایت دی کہ وہ اسے اپنے دائیں ہاتھ میں بنوا کر دائیں ہاتھ میں پہن لے. میں نے اسے 1 کلو کھجور بھی دی جس پر سورہ فاتحہ شریف پڑھا گیا تھا، اور اسے کہا کہ وہ روزانہ ناشتے سے پہلے 5 کھجوریں کھا لے. اور میں نے اسے ہدایت دی کہ روزانہ 5 وقت نماز باقاعدگی سے ادا کرے اور روزانہ اللہ کا ذکر کرے، اور ساتھ ہی صبح فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح کرے، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم، یا سلام ہو، یا حفیظ ہو. یعنی تسبیح کے ہر دانے پر پہلے درود پاک 1 مرتبہ، 5 مرتبہ یا 12 مرتبہ پڑھ لے، سرکار نبی کریم کی بارگاہ میں درود پیش کرے. اس کے بعد تسبیح کے ہر دانے پر یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم، یا سلام ہو، یا حفیظ ہو. اور اسے کہا کہ اس کے معانی پہ بھی غور کرے، معنی کو پڑھنا نہیں ہے. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم، اے اللہ، اے رحمان، اے رحیم. یا سلام ہو، اے سلامتی دینے والے مجھے، میری بیوی کو، میرے گھر بار کو، پورے گھر کو سلامتی عطا فرما. یا حفیظ ہو، اے حفاظت کرنے والے میری بیوی کی، میرے گھر بار کی، میرے جان مال عزت کی مکمل حفاظت فرما. اور یہ بھی کہا کہ تسبیح کے بعد باقاعدہ دعا بھی کرے. ساتھ ہی میں نے اسے ہدایت کی کہ وہ 21 دن تک روزانہ 100 روپے کسی مستحق کو صدقہ دے. روزانہ 100 روپے کسی بھی مستحق کو صدقہ کر دے. اور یہ 21 دن تک اس نے صدقہ کرنا تھا. اور ساتھ ہی میں نے اسے کہا کہ بھئی 21 دن تک اپنی بیوی سے ازدواجی تعلق نہ کرے، اور صبر اور یقین کے ساتھ علاج پر عمل جاری رکھنے کا اسے مکمل مشورہ دیا. الحمدللہ دولہا نے بالکل اسی طرح علاج پر عمل کیا جیسا کہ میں نے اسے ہدایت کی تھی. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اور 21 دن میں وہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا. اس کے بعد وہ اور اس کی بیوی کامیابی سے ماشاءاللہ
अज़वाजी तौर पर रहने लगे, ताल्लुक़ भी कायम। अब दोनों मियाँ बीवी माशाल्लाह खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जादू के असरात से मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुके हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये वाक़या हमें ये सिखाता है कि चाहे हालात कितने भी नामुमकिन क्यों ना हों, कितने ही नामुमकिन लगें, हमें कभी भी अल्लाह ताला की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। जादू और शैतानी असरात मौजूद हैं, लेकिन इनका इलाज कुरान पाक की तिलावत, दुआ, अल्लाह के अस्माए हुस्ना और अल्लाह पर मुकम्मल यकीन के ज़रिए 100% मुमकिन है। अगर आप या आप किसी जानने वाले किसी को ऐसी परेशानी के शिकार हैं तो वो जो है किसी भी अच्छे आलिम से, किसी समझदार से जो है मदद हासिल करें, सब्र करें और अल्लाह पर भरोसा रखें, वो ज़रूर राह जो है दिखाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपको ये वाक़या पसंद आया हो तो बराह करम इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद हकीकी वाक़यात और उनके हल आप तक पहुँचते रहें। अल्लाह इज़्ज़ व जल हम सबको बुराई से महफूज रखे और मुश्किल वक्त में हमें हिम्मत अता फरमाए, हम पर, हमारे घरों पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। जो लोग परेशान हाल हैं, जो अल्लाह ताला उन सब की परेशानी को दूर फरमाए। जो बेरोज़गार, बहुत से हमारे साथी बेरोज़गार होते हैं, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है अल्लाह ताला उन सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और उनसे रिज़्क़ में, रोज़गार में, इज़्ज़त में, वक़ार में, सब में खूब इज़्ज़त में इज़ाफ़ा फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।